नाम लेके अपने आप को आमराना ताकतें देना चाहते हैं, उस पे हम पार्लियामान में जो हमारा स्ट्रैटेजी होगा और ओवरऑल जो हमारा हुकूमत का अपोजिशन का स्ट्रैटेजी होगा उस पे हमने किसी से बात किया है और इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद आपको उसके अच्छे रिजल्ट्स मिलना शुरू कर देंगे। तो सर ये बताइएगा कि जो कराची में जो हालात नजर आए हैं, आपके एक वजीर ने सईद गनी ने ट्वीट भी किया कि समा ने गलत रिपोर्टिंग भी की, जो कराची की सूरत हाल है उस पर क्या कहेंगे और क्या अपोलोजाइज करेंगे? आपने उसे रीट्वीट किया था सॉरी, कराची के ऊपर एक फुटेज जो चल रही है आप सईद गनी ने एक फुटेज रीट्वीट की थी और आपने भी रीट्वीट की थी, तो उसके ऊपर क्या सईद गनी का नोटिस लेंगे और आप अपोलोजाइज करेंगे कि गलत आप किस लोगों ने चीज़ की मैं अपोलोजाइज करूं? जिसके ऊपर आप लोगों ने आपने रीट्वीट किया है, आपने वो फुटेज देखी होगी कि आपने गलत रीट्वीट किया है, गलत फुटेज मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया। ये बताएं कि अब एक मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ आप एपीसी की तरफ जा रहे हैं, इस वक्त जो मौजूदा हालात है आपको आप कितना तवक्को कर रहे हैं? अगर जहाँ मिलने के लिए जा रहे हैं मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को, किस हद तक तवक्को आइंदा आने वाले माह में या अगले 1-2 माह में आप कोई कंक्रीट किस्म की कोई इस किस्म का एटमॉस्फेयर बना सकेंगे जो इन हाउस तब्दीली या फिर जो मियां साहब की डिमांड है फ्रेश इलेक्शन उस तरफ जाया जा सके, या फिर सिर्फ और सिर्फ ये प्रेशर टैक्टिक्स ही होंगे गवर्नमेंट के ऊपर? जहाँ तक ये मिड टर्म इलेक्शन की बात हो या इन हाउस तब्दीली की बात हो या जो भी अपोजिशन का स्ट्रैटेजी होगा वो तो सारे अपोजिशन मिलके फैसले लेंगे और जो भी मुत्तहिदा अपोजिशन का फैसला होगा, चाहे वो रहबर कमेटी में हो, एपीसी में हो, उसके मुताबिक हम ज़रूर चलेंगे। जहाँ तक पाकिस्तान के अवाम है, पाकिस्तान के अवाम इस वक्त सब एक पेज पे है, सारे सूबे के अवाम एक पेज पे है। इस इमरान को जाना पड़ेगा और जिस तरीके से इमरान की सिलेक्टेड हुकूमत ने आम आदमी का मुआशी सूरत हाल को मुश्किल में डाल दिए हैं, हर पाकिस्तानी का अब ज़िंदगी और सेहत को भी ख़तरा है और उनका मुआशी सूरत हाल को भी ख़तरा है। पाकिस्तान के अवाम एक पेज पे हैं तो अपोजिशन को जल्द से जल्द पाकिस्तान के अवाम की उम्मीदों पे पूरा उतरते हुए उनका मिसाइल के हल निकालना पड़ेगा। उस मार्च में एक साथ आपके साथ मैंडेट दिया कि आप मार्च करें और सब लोग आपके साथ चलेंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी किसी हद तक और नून लीग भी जलसों की हद तक आपके साथ जरूर शामिल हुई। एट दी एंड आपको इस्लामाबाद अकेले खड़े होना पड़ा, क्या वो आपके अकेले का फैसला था और अब की बार भी कहीं आपके साथ? देखिए, मैंने उस तो भी वजाहत की थी कि अगर किसी एक पार्टी की तैयारी का लेवल और हो और दूसरी पार्टी की तैयारी का लेवल दूसरा हो तो उसको हम मैनेज करेंगे और उसमें हम एक दूसरे को ये नहीं कहेंगे कि आप मेरे लेवल पर आकर क्यों शरीक नहीं हुए। उस वक्त भी आपने मेरी बातें सुनी होंगी और मैं बात करता रहा हूँ, लेकिन ये जो आप सवाल कर रहे हैं इसके जो असरात पड़े हैं उसके नतीजे में आपका सवाल बनता है और इसी की तलाफ़ी के लिए हम सब दोबारा बैठ कर सोच रहे हैं। ईद के बाद इंशाल्लाह कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी, पहले रहबर कमेटी बैठेगी, वो कुछ तजावीज़ मुरतब करेगी एजेंडे के तौर पर और फिर एपीसी जो है उसको। आप पहले भी यहाँ आए लाहौर बैठे रहे, अपनी मीटिंग भी थी, खबरें थी कि शहबाज शरीफ से मिलना चाह रहे, मुलाकात नहीं हुई। कल मौलाना साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ गए, शहबाज शरीफ बाहर भी आए, उन्होंने मीडिया टॉक भी किया और आज खबर है कि आप यहाँ से वहाँ जाएंगे मुलाकात करने। क्या चाहते थे शहबाज शरीफ, क्या उनके खदशात थे कि वो आपसे मुलाकात नहीं करना चाह रहे? तो मौलाना साहब की मुलाकात के बाद वो मान गए आपसे मिलने के लिए? ऐसे तो बिल्कुल बात नहीं करी। आपको पता है कि शहबाज शरीफ साहब एक तो ग्लोबल पैंडेमिक चल रहा है, जहाँ तक कोविड और कोरोना की बात है हमें इसको बड़ा सीरियसली लेना चाहिए और जहाँ भी पूरी दुनिया में जब एक अहम शख्सियत को ये बीमारी लगी है तो मीडिया ने और बाकी सियासी जमातों ने उनके साथ हमदर्दी दिखाई। और जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब की बात है, शहबाज शरीफ साहब की सेहत की बात है, अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि चाहे यहाँ का मीडिया हो या कुछ सियासी जमातें, वो शहबाज शरीफ साहब के सेहत पे सियासत कर रहे हैं जो मैं समझता हूँ काबिल मज़म्मत है। अब शहबाज शरीफ साहब कोविड से एक बहुत मुश्किल बीमारी से, जबकि वो कैंसर पेशेंट भी है, वो गुजरा है उस बीमारी से,
اور اب ماشاءاللہ الحمدللہ صحت یاب بھی ہو رہا ہے. مولانا صاحب سے بھی ملا ہے, اب آج میرا ملاقات ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اور ملاقاتیں کریں گے, اور اپوزیشن کا جتنا بھی ملاقاتیں ہوتے ہیں وہ کم ہوں گے. ہم مل کے موقف لے کے چیف آف آرمی اسٹاف سے کیا یہ پارٹی کا منشور ہے یا ان کی اپنا کیا اس کا کیا تھا مقصد, ذاتی مقصد؟ میں ایکسپلینیشن مانگوں گا رحمان ملک صاحب سے. میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ انٹیریئر کمیٹی کے جو چیئرمین ہے اس لحاظ سے شاید ملا ہوگا, لیکن میں تو ضرور پوچھوں گا. اچھا سر یہ بتائیں کہ آپ سے بھی اور مولانا صاحب سے بھی سوال ہے کہ آپ کا ایک بات پہ اتفاق ہے کہ حکومت کو جانا چاہیے. اسی قسم کی موومنٹ 99 میں چلی تھی جب پائی بنی تھی, عوامی اتحاد بنا تھا, تب بھی یہ کہا گیا تھا کہ ہمیں صرف یہ ہمارا مقصد ہے کہ یہ حکومت جائے, لیکن اس سے اگلا پلان نہیں کیا گیا. کیا اب آپ کے پاس اس کے بعد کا پلان ہے کہ اگر عمران جائے تو اس کے بعد متبادل آپ قوم کو کیا دے رہے ہیں؟ میں اس پہ ذرا عرض کرنا چاہوں گا. دیکھیے ہم مسلسل 2 سالوں سے ایک بات بڑی وضاحت سے کر رہے ہیں کہ قوم کا, عام آدمی کا ووٹ کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے. پہلے عوام کو وہ امانت واپس کی جائے. ایک حقیقی مینڈیٹ کے ساتھ جو بھی قوم کا نمائندہ ہوگا وہ آ کر حکومت کرے. اس طریقے سے یہ مینڈیٹ جو ہے یہ چونکہ غلط ہے تو ایجنڈا جو ہے وہ تو اسی وقت ہمارا تمام پارٹیوں کا اسلام آباد میں طے ہو گیا تھا اور آج بھی ہم اس پر قائم ہیں. لیکن جیسے رات کو بھی آپ حضرات سے بات ہوئی کہ اب مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے ان 2 سالوں میں بجٹ کہاں پہنچایا, ملک کی معیشت کہاں پہنچائی, آج غریب کی حالت کیا ہے, آج مزدور کی حالت کیا ہے, آج نوجوان بےروزگار کیوں ہے, تاجر طبقہ کیوں چیخ رہا ہے, پکار رہا ہے. تو ملک کی معیشت کو اس حد تک انحطاط کا شکار کرنا, یہ تو ریاست پہ سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ اس کی بقا کیا کر رہے ہیں ہم نے. لہٰذا حکومت جائز حکومت بنے تاکہ وہ جو بھی کرے وہ حقیقی معنوں میں قوم کی نمائندگی نظر آئے, اور پھر ظاہر ہے کہ ہماری جو پرائرٹیز ہوں گی وہ ملک کی معیشت کو اٹھانا ہوگا. یہ بتا دیجیے گا کہ آپ لوگ اس بات پہ اتفاق کر رہے ہیں کہ حکومت کو جانا چاہیے, حکومت گرا دینی چاہیے, جبکہ یہ ملکی حکومت ہے. ایک ڈکٹیٹر کا بھی یہی کام ہوتا تھا کہ ملکی حکومت کو گراتا تھا, اقتدار پر آ کر بیٹھ جاتا تھا. آپ میں اور متحدہ اپوزیشن اور ڈکٹیٹر میں کیا فرق رہ جائے گا اگر حکومت گراتے ہیں؟ ہم اس حکومت کو جائز ہی نہیں سمجھتے. ہم نے جیسے حضرت امام حسین نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی, ہم نے پہلے دن سے ہی بیعت نہیں کی, اور ہم اپنے موقف پہ قائم ہیں. تو اس حکومت کو جانا ہوگا اس لیے کہ ناجائز بھی ہے اور نااہل اور نالائق بھی ہے. تو اس اعتبار سے ہمارا موقف بالکل مختلف ہے عام حالات کے مقابلے میں. مولانا صاحب یہ کلیئر کیجیے گا کہ جو لیک آف ٹرسٹ ہے اپوزیشن کے درمیان, عمران کے جانے پر لیک آف ٹرسٹ ہے کہ اپوزیشن کی پارٹیاں جس طرح آپ ایک مرتبہ 9 مارچ کے نکل چکے ہوئے لیکن وہ ٹرسٹ کا اظہار نہیں ہوا, یا طریقہ کار کے اوپر اختلاف پایا جاتا ہے کہ بڑے میاں صاحب کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن ہونا چاہیے لنڈن میں بیٹھ کے, جو ان کی باتیں آ رہی ہیں ان ہاؤس. اصل میں لیک آف ٹرسٹ کس پوائنٹ کے اوپر ہے جس وجہ سے پوری اپوزیشن متحد نہیں ہو پا رہی ہے؟ اب متحد ہو جا رہی ہے. جب ایک اتحاد کی طرف ہمارا عمل بڑھنے لگ جاتا ہے تو پھر میرے خیال میں اس قسم کے سوالات نقصان کرتے ہیں, فائدہ نہیں کیا کرتے. ٹھیک ہے کیا نہیں, میں بطور ستون کے کام کر رہا ہوں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.